बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी दोम, जिसमें हमने अपने सबक नंबर 13.1 को आज पढ़ना है। दरसी किताब का सबक नंबर 13 होगा और हमने उसको आज पहले हिस्से में पढ़ना है। हमारे सबक नंबर 13 का उन्वान है हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक। इस सबक को आप आज पहले हिस्से में जिन हासिलात ताल्लुम के साथ पढ़ेंगे वो कुछ इस तरह से हैं। इमाला को हुरूफ ने, को, में, पर के हवाले से समझकर इस्तेमाल कर सकें। हरूफ जार में, से, को, पर, तक वगैरह को पहचान कर उनका सही इस्तेमाल कर सकें। आप जानते हैं हम अपने सबक के आगाज से पहले इस्लामी पहलू पर बात करते हैं, इस्लामी नुक्ते नज़र पर बात करते हैं। हमारे सबक का आज का इस्लामी पहलू कुछ इस तरह से अलबिर्रु हुस्नुल खुलक, नेकी हुस्ने इखलाक का नाम है। अच्छा इखलाक होना, अच्छी तरह से किसी से नरम लहजे से, अच्छे अल्फाज में, तमीज़ से, तहजीब से किसी से बात करना, उसकी बात सुनना, ये भी नेकी है। यानी हुस्ने इखलाक, आप जितने अच्छे इखलाक से किसी से पेश आएंगे, आपका बर्ताव किसी के साथ जितना अच्छा होगा, ये आपका नेकी के दायरे में लिखा जाएगा, नेकी के ज़ुमरे में इसका शुमार किया जाएगा। तो आप भी कोशिश किया करें कि वो तमाम बातें, वो तमाम चीज़ें जिस तरह छोटी छोटी हों, उनको अपनाने की, अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाने की कोशिश करें। रोज़ाना की तरह हम सबसे पहले करेंगे दोहराई। आज दोहराई में आपके लिए एक बहुत दिलचस्प सरगर्मी है जिसको आपने करना है, और आज आपने सरगर्मी को इस तरह से करना है कि आप अपनी जमात के मॉनिटर हैं या आप अपनी पूरी जमात के एक सरबराह हैं। आपने इस सरगर्मी को करना है एक सरबराह के तौर पे, ठीक है क्या कि हमने इससे कबल फेल अमर और फेल नहीं पढ़ा। आपके सामने एक तस्वीर है जो एक कमरा जमात की तस्वीर है। आप ये फर्ज कर लीजिए कि आप इस वक्त क्लास के मॉनिटर हैं और आपने फेल अमर और फेल नहीं के जुमले बोलने हैं। दोबारा से समझ लीजिए, सिर्फ आपने फेल अमर और फेल नहीं के जुमले बोलने हैं। और ये जो आपको तस्वीर नजर आ रही है कमरा जमात की, जिसमें बच्चे मुख्तलिफ तरह से उछल कूद रहे हैं, मुख्तलिफ हरकतें कर रहे हैं, आपने फेल अमर और फेल नहीं के जुमले बोलते हुए इन तमाम तलबा को बैठने की, अपनी जगहों पर बैठने की हिदायत करनी है। अब पता चलेगा कि आप किस तरह से अपने कौन से बोलने की कौन कौन सी ऐसी सलाहियतें जिनको इस्तेमाल करेंगे और किस तरह से हिदायत देंगे, और हिदायत देते हुए बच्चों को उनकी जगहों पर बिठाएंगे। वीडियो को रोकिए और सरगर्मी कीजिए। जी, दोहराई तो आप सबने यकीनन आज बहुत अच्छे अंदाज में की होगी, बल्कि खूब इसमें सबने लुत्फानंदोज भी हुए होंगे, है ना। पढ़ने से पहले आज हमने क्या करना है इसको देख लेते हैं। हरूफ जार इससे कबल हम पढ़ चुके हैं और एक से ज्यादा मरतबा पढ़ चुके हैं, ऐसा ही है ना। आपने हरूफ जार कौन कौन से हैं ये अभी बताना है। तो इसके लिए तरीका क्या होगा कि आप वीडियो को रोकेंगे और मुझे बताएंगे कि कौन कौन से हरूफ जार हैं जो आप सीख चुके हैं। जी, यकीनन आप सब ने बताया कि हरूफ जार कौन कौन से हैं। हमने आज हरूफ जार के इस्तेमाल की मशक करनी है और इसके साथ ही साथ इमाला के हरूफ ने, को, में, पर के हवाले से इस्तेमाल करना सीखना है, ठीक है। तो बगैर अपना वक्त ज़ाया किए हम चलते हैं अपने आज के सबक की तरफ। सबसे पहले मतन देख लेते हैं। देखें, असद कमरा में गया, असद कमरा में गया। हमने अमाला के जो हरूफ हैं, आप जानते हैं हम इससे पहले जो है अपनी पिछली जमात में, जमात अव्वल में और अपने इब्तदाई जमातों में भी अमाला को पढ़ चुके हैं, उसको सीख चुके हैं कि उसका क्या तरीका होता है, अमाला के हरूफ कौन से होते हैं, उनका आखिरी अल्फाज कौन से होते हैं, उनका आखिरी हर्फ क्या होता है, और किस तरह से अगर उनमें में, पर, से और को का इस्तेमाल किया जा रहा हो तो वो किस तरह से बदलते हैं। यहाँ पे कमरा आपके पास जो है अमाला का एक लफ्ज है और में इसके बाद आया है। अगर हम इसको अमाला के मुताबिक बदलते हैं तो ये बन जाएगा असद कमरा से कमरे, क्योंकि इसके आखिर में अलिफ है, कमरे में गया। बिल्ली दरवाजा पर बैठी है, अमाला का हर्फ दरवाजा और इसके बाद हमने अमाला के हुरूफ को पर, में, से और तक के हवाले से इस्तेमाल करना है। बिल्ली दरवाजा पर बैठी है, जब हम इसको अमाला के साथ बदलेंगे तो ये हो जाएगा बिल्ली दरवाजे पर बैठी है। प्याला में दूध है, इसका भी आखिरी हर्फ जो है वो है और इसका भी है। और आप जानते हैं कि अमाला के जो अल्फाज होते हैं उनके आखिरी हरूफ अलिफ और हे पे होते हैं या वो अलिफ और हे पर ख़त्म होते हैं। हम उसको बड़ी ये के साथ बदलते हैं और उसको इमाला में तब्दील करते हैं और फिर उसको जुमला बनाते हैं। इसी तरह प्याला से हो जाएगा प्याले
اور میں دودھ ہے۔ آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ہم نے کس طرح سے کام کیا۔ مزید وضاحت کرتے ہیں کہ آپ کی کتاب میں ہم نے امالہ لگانے کا طریقہ کس طرح سے بتایا ہے۔ وہ الفاظ جن کے آخر میں الف یا ہے ہو، الف یا ہے ہو اور ان کے بعد کوئی حرف جار یعنی نے، کو، پر، میں، کا، کے، تک وغیرہ آ جائے تو ان الفاظ کے الف اور ہے کو یہ سے تبدیل کر دیا جاتا ہے۔ اس طریقے کو امالہ کہتے ہیں۔ وہ الفاظ جن کے آخر میں الف یا ہے اور ان کے بعد کوئی حرف جار، حرف جار آج ہم نے پڑھنا ہے اس لیے ہم ساتھ میں حرف جار بھی سیکھ رہے ہیں، یعنی نے، کو، پر، میں، کا، کے، تک وغیرہ آ جائے تو ان الفاظ کے الف اور ہے کو کس سے بدلتے ہیں؟ بڑی یہ سے یا مجہول سے، شاباش، اس سے تبدیل کر دیا جاتا ہے اور اس طریقوں کو امالہ کہتے ہیں۔ جیسے لڑکا نے کھانا کھایا، نے ہمارا حرف جار ہو گیا اور الف آ گیا ہمارے لفظ میں، اس کو ہم بدلیں گے لڑکے نے کھانا کھایا۔ کوئلہ ہے پہ ختم ہونے والا لفظ ہے اور اس کے بعد حرف جار ہے کو۔ پہچان امالہ کی کیا ہوتی ہے کہ اس کے جملے میں حرف جار آتا ہے اس پہلے لفظ کے ساتھ، ٹھیک ہے، امالہ کے لفظ کے ساتھ۔ اس کو ہم نے کر دیا کوئلے، کوئلے کو بجھا دو۔ یہ آپ کی کتاب میں مزید وضاحت اس کی گئی، کچھ اور مثالیں دے کے آپ کو بھی سمجھایا گیا۔ اب اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، ایک انفرادی سرگرمی کرنی ہے۔ آپ کی کتاب میں گھر کا کام کی ذیل میں جو کام دیا گیا ہے اس میں کچھ الفاظ دیے گئے جو امالہ کے ہیں۔ آپ نے ان الفاظ کو استعمال کرتے ہوئے زبانی جملے بنانے ہیں۔ رسا، کٹورا، لمحہ، بدلہ اور تارا، ان پانچوں الفاظ کو استعمال کیجئے اور زبانی جملے سوچئے اور ہاتھ کھڑا کر کے آپ نے اپنی معلمہ کو اس کا جواب دینا ہے۔ یہ سرگرمی اس طرح سے ہوگی کہ اس میں ہر بچے نے حصہ لینا ہے۔ یاد کیا رکھنا ہے کہ ان حروف کے بعد حرف جار کا استعمال کیا جائے۔ تو ویڈیو کو روکیے، انفرادی سرگرمی کیجئے۔ جی یقیناً آپ سب نے اس سرگرمی کو مکمل کیا ہوگا جس میں سب سے پہلا لفظ تھا رسا۔ آپ نے رسا کو رسے سے بدلا اور اس کو یا کے، میں یا پر یا جس طرح سے بھی آپ نے اگلا حرف جار لگایا اور اس کا جملہ بنایا ہوگا۔ جیسے رسے کو مضبوطی سے پکڑ لو، ٹھیک ہے نا، یہ جملہ آپ کا امالہ کے مطابق درست بنا۔ اب ہم کریں گے ایک گروہی سرگرمی۔ آپ کی معلمہ یا آپ کے معلم کچھ جملے بولیں گے اور آپ لوگوں نے ان کو امالہ میں تبدیل کر کے دوبارہ سے بولنا ہے۔ جیسے ابھی میں نے مثال دی، ہم نے رسا کو رسے میں تبدیل کیا اور پھر اس کو بولا۔ اسی طرح سے آپ کی معلمہ یا آپ کے معلم ایک جملہ بولیں گے، آپ نے اس میں سے جو امالہ میں بدلنے والا لفظ ہے اس کو تلاش کرنا ہے اور غور کرنا ہے کہ اس کے ساتھ اس کا اگلا حرف جو ہے وہ حرف جار ہو اور اس کو بدل کے آپ نے زبانی وہ جملہ بولنا ہے۔ اس طرح سے آپ کر سکتے ہیں کہ جماعت کو دو گروہوں میں تقسیم کر لیں۔ پہلے معلمہ ایک جملہ بولیں، جو گروہ پہلے ہاتھ کھڑا کرے، جس کے طلبہ پہلے ہاتھ کھڑا کرے اور وہ درست جواب دیں، ان کو وہ نمبر مل جائے۔ اور پھر اسی طرح سے اس کا ایک طریقہ یہ ہو سکتا ہے، جس گروہ کے نمبر زیادہ ہوں گے وہ یقیناً فاتح ہوگا۔ دوسرا طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ ایک جملہ ایک گروہ سے پوچھیں، دوسرا دوسرے سے پوچھیں، اور اس طرح 5 یا 10 جملوں کا ایک مقابلہ کروا لیں۔ بچوں کی مشق بھی ہو جائے گی اور پتہ بھی چل جائے گا کہ کون سا گروہ کتنا تیز ہے۔ تو ویڈیو کو روکیے اور ممکنہ حد تک جیسے آپ کو ممکن لگ رہا ہو اس سرگرمی کو کروائیے۔ جی گروہی سرگرمی آپ نے یقیناً اچھے سے کر لی ہوگی۔ ہمارے مشق کا کام ہے سوال نمبر 8۔ حروف جار کا استعمال کرتے ہوئے الفاظ کو امالہ میں تبدیل کر کے جملے کاپی پر تحریر کریں، جس میں میلہ ڈیش ہجوم تھا، پرندہ چھت ڈیش موجود ہے، لڑکا ڈیش ہاکی کھیلی، بچہ ڈیش ٹافی دو اور بستہ ڈیش مت لکھو۔ اس کے بعد آپ کے لیے ایک ورک شیٹ بنائی گئی۔ آپ جانتے ہیں ورک شیٹ وہ اضافی کام ہوتا ہے جو ہم آپ کو مشق کے علاوہ کرواتے ہیں تاکہ آپ کی جو آپ حاصلات تعلم سیکھ رہے ہیں، جن پہ کام کر رہے ہیں، ان پہ مزید مشق ہو سکے، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 1 ہے امالہ لگانے کا کیا طریقہ ہے، 2 مثالیں دیں۔ اور سوال نمبر 2 حروف جار کا استعمال کرتے ہوئے الفاظ کو امالہ میں تبدیل کر کے جملہ دوبارہ لکھیں۔ آج یقیناً جو کام تھا آپ کو اس کو کر کے بہت مزہ آیا ہوگا، کام ہمارا مکمل ہوا۔ ہم نے اپنے سبق نمبر 13 کو پہلے حصے میں پڑھا، کل ہم اسے دوسرے حصے میں پڑھیں گے۔ اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔